Doorman Show is brought to you by अब जोंग से करें बात अनलिमिटेड नंबर्स पर, रात 12 बजे से सुबह 7 बजे तक बिल्कुल फ्री। जोंग सब कह दो। in association with मेरी चॉइस क्लियरमैन, नो डैंड्रफ। भरते जिंदगी में चॉकलेटी मजा। अपने खास मजे के साथ बने हैं एक दूसरे के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 4 न्यूज के साथ मैं हूँ खालिद भट्ट। और मैं हूँ खालिद भट्ट। खालिद जी खालिद, ये नवाज शरीफ साहब के साथ क्या प्रॉब्लम है? उनका प्रॉब्लम पाए खालिद? खालिद मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। खालिद, काफ लीग के नाजमीन, नून लीग के हाजरीन और मुशर्रफ साहब के मुतासरीन के बीच में क्या चल रहा है वहाँ पे, मैं ये पूछ रहा हूँ। ओके खालिद, असल में मैं आपको बताऊँ, सलमान तासीर साहब जो है एक फैशनी आदमी है। फैशनेबल, फैशनी फैशनी। पंजाब से उनका ताल्लुक है तो फैशनी बोलेंगे। अच्छा, फैशन लेवल नहीं बोलेंगे। अच्छा, क्योंकि पंजाब में जो है पाकिस्तान क्रिकेट टीम के भी अगर कोई कपड़े पहन लेता है कलर के, जी। तो सब कहते हैं ओ वाह भाई शीदा बड़ा फैशनी लड़का है। तो वहाँ तो ये प्रॉब्लम है। और सलमान तासीर साहब गॉगल्स और शूटिंग वूटिंग, तो वो काफी इन है फैशन सीन के अंदर। और आजकल फैशन क्या है? क्या है? टू राइट ए लेटर एनीवेज। अच्छा अच्छा अच्छा। और वहां पर ये एक तो बात ये है ना कि चलो भाई आपकी राइटिंग खराब है, पहले ही होता था जी आप तख्ती लिख लें। ठीक है। आजकल जो फैशन सीन इन है वो ये है कि आपने बहुत सारे खतूत लिखने हैं। बहुत सारे खतूत लिखे। हाँ, ऐसी याद तक कि आपकी राइटिंग अच्छी होती रहे और आप बिजी रहे, आपको लगे कि आपने कुछ किया है। तो आजकल वहाँ वो इन है एहसास दिलाने के लिए यार कुछ तो किया है मैंने। वैसे तो कुछ हो नहीं रहा वहाँ पे। आइए नाज़रीन, चलते हैं 4 वर्ल्ड की तरफ। और अमीर खान होती ने कहा है कि इंशाल्लाह अगला वजीर आजम होती है, जिस पर लोगों ने कहा है कि वजीर आजम होती नहीं, वजीर आजम होता है। वैसे यार विमेन भी तो होती है यार, औरतें भी तो वजीर आजम बनी है। शौकत अजीज देख लो तुम, इतनी बड़ी मिसाल है। सही बोला उसने यार। और पंजाब के सदर राना आफ्ताब ने कहा है कि जजों की अक्सरियत ने हल्फ उठा लिया है, लिहाजा इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी खलनाइक साहब से बात कर लें। अरे ओ राणा साहब, तारी फिल्म नहीं है, ये इंडियन फिल्म नहीं है। राणा साहब, आपने बड़ी इंडियन फिल्में देखी होंगी कि ये कह लें आप ज्यादा से ज्यादा बात करें किसी जुडिशल मैजिस्ट्रेट की, कहां आप और कहां चीफ जस्टिस। किसी लेवल के बंदे से बंदा बात करते हुए अच्छा लगता है, उनके धोबी से बात कर लेते हैं। और साबिक वजीर आला पंजाब परवेज इलाही आज मुल्तान पहुंचेंगे। हलवा लेकर वो वापस लाहौर भी चले जाएंगे। यार वो मोनस को बहुत पसंद है ना हलवा। और मुल्क भर में कैद कत्ल के तमाम मुजरिमों ने सदर आसिफ अली जरदारी से हिलाल कायदे आजम का मुतालबा कर दिया। उन्होंने कहा है कि ठीक है, हमने वाउचर से कम कत्ल किए हैं, लेकिन कत्ल तो किए ना। इंसाफ का तकाजा ये है कि हमें भी मेडल दीजिए भाई। अदाबर से कह दी, इतनी महजब बातें करते करने शुरू हो गए भाई, वो भी कत्ल के मुझे। और वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी ने कहा है कि चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की बहाली नून लीग का जाती मामला है और उनको बहाल न करना हमारी जाती अना है। और वैसे भी हमें अच्छा काम किए हुए सदियां बीत गई हैं। और जामे शीरी उर्फ लंका ढाई ने कहा है कि मैंने अपनी तरफ से किसी न्यूज एजेंसी को कोई SMS फॉरवर्ड नहीं किया, बल्कि मुझे महमूद अली दुरानी उर्फ घर का बेदी के नंबर से एक मैसेज आया था, जिसका स्टार्ट कुछ यूं था कि जो भी मुसलमान इस मैसेज को पढ़ रहा है वो किसी भी इंडियन न्यूज एजेंसी को अगर ये मैसेज फॉरवर्ड करेगा तो उसे 24 घंटों के अंदर एक अच्छी खबर सुनने को मिलेगी। लिहाजा इसीलिए मैंने ये मैसेज फॉरवर्ड किया। और भारत के इस इल्जाम के जिसमें उन्होंने कहा था कि दहशतगर्द पाकिस्तान से आए हैं का खैर मकदम करते हुए पाकिस्तान ने इस बात को तस्लीम किया है और कहा है कि दहशतगर्द पाकिस्तान से भारत गए थे और उनमें LK अडवाणी और इंद्र कुमार गुजराल काबिल जिक्र हैं। अब इनको वहां पे तुम भीख मंगवा लो इनसे,
ان کو پھانسی دے دو یا ان سے کوئی آئٹم نمبر ہی کروا لو, تمہاری مرضی. اور پاک بھارت کشیدگی کو ہوا دینے کے لیے انٹیلیجنس چیف پاکستان پہنچ گئے. یہ دنیا کے واحد انٹیلیجنس چیف ہیں جو جتنا بھی حلیہ بدلنے پکڑے جاتے ہیں. وہ جا رہا ہے انٹیلیجنس چیف, توپ کا رنگ ہی ایک ہوتا ہے. کتی چورا نل رلی ہوئی ہے. ناظرین, یہ ایک پنجاب کا مشہور محاورہ ہے اور دیکھتے ہیں اس پر کشمیر سنگھ کیا روشنی ڈالتے ہیں. اوور ٹو یو کشمیر. لو جی مچا گلی میں شور کہ پڑوسن تا کیپچرڈ ہو گئی ہے تے آپ پڑوسن کیپچرڈ کروانے میں ہاتھ کس کا ہے؟ جی ہاں نادیا جی, اج میں تہانوں جڑی گل دسن جا رہا باں اس بھائی دے بارے چ میں تہانوں ذرا واضح کر دواں. وہ کوئی ککڑی نہیں گی, کوئی ہدوانا بھی نہیں گا, تے نہ ہی وہ کسی مچھی دا نام ہے. تو میرا خیال ہے نہ ہی وہ والی انگل وہ جڑی اسنن لبھی تھی ایں کر کے چھوٹی وہ بھی نہیں گی. وہ بھائی امریکہ تو ایڈے ڈھیر سارے پیسے لے کے تے جناب پاکستان چ سارا عمل پیرا کرنے والا کام وہی بندہ آ. 70 سالہ بڈھا سپ, بالکل صحیح, نیشنل سیکورٹی کونسل دا مشیر سابق. یاد آیا محمود علی درانی کی بات کر رہے ہیں. کسی نو دسیا دسیا ہے نہیں, دسنا پوچھنا ہے کوئی نہیں کسی نو. تے اپنے عہدے کا بے جا استعمال کرنے والا آ شخص جڑا اینو جن اہم عہدے دیتے گئے, خدا دی قسم اس بھائی نے اونی زیادہ جاسوسی چ نام پیدا کیتا ہے. تن پا گئے دے ایسا خوبصورت آدمی. تو میں آنا کہ ایسے اس بھائی نو چھتر وجن اے کوئی حرکت بھائی ایہو ہی معیار ہے جے عہدے ونڈن دا. تے میرا خیال ہے کہ سربجیت جیڑا اونوں بھی کوئی عہدہ دے دیتا جائے. ایک ہور گل پتہ لگی سانو, ساڈے جاسوس کونے کونے میں پھیلے ہوئے ہیں. تے انہوں نے کی دسیا ہے, وہ کہندے نے کہ آ جڑا جنرل ضیاء والا سین سی او دے وچ ما بھی اس نے ہی نا زدے پے کے انہوں نے جہاز دے وچ ما پہنچ گئے. تسی پہنچو پھر شاباش. بیک جو پڑوسن پکڑی گئی. اور معصوم فلسطینیوں پر ظالم اسرائیلی فوجیوں کی جارحیت پر عرب لیگ اور OIC کی خاموشی پر میر جعفر اور میر صادق کی روحیں تڑپ گئی ہیں. اور انہوں نے کہا ہے کہ آئندہ کسی بھی مثال میں جہاں ہمارا نام آ رہا ہو وہاں OIC اور عرب لیگ کا نام لیا جائے. ناظرین, پشاور کے حالات جاننے کے لیے چلتے ہیں ہمارے رپورٹر بچہ خیل کی طرف, جو کہ بڑے ہو کر آدم خیل بنیں گے. اوور ٹو یو بچہ. Nadia, I welcome you to the land of hospitalities and the land of Pashtuns, the Paris of Pathans, the one and only Peshawar. جی نادیا, خبر یہ ہے کہ صوبہ سرحد میں پختونخوا میں آج کل زبردست قسم کا ڈس دوسرا روان ہے, اور خصوصاً سوات کے علاقے کے بچے آج کل راکٹ لانچر کی ڈس کے ساتھ سوتے ہیں اور توپ کی ڈس کے ساتھ اٹھتے ہیں. نادیا, دوسری طرف وزیرستان کے علاقوں میں ڈرون صاحب نے مسئلہ بنایا ہوا ہے جو کہ ہر دوسرے دن منہ اٹھا کے آ جاتا ہے اور ہمارا فوج اس پہ راکٹ نہیں مارتا ہے. دوسری طرف نادیا, ایک دو ڈرون میرے خیال میں اگر یہود باراک اور ایریل شرون کے گھر بھی بھجوا دیا جائے تو بہت زیادہ فائدہ ہو جائے گا, کیونکہ یہ دونوں بھی بہت طلاق مال آدمی ہے اور ان کی وجہ سے غزہ میں سارا مسئلہ بڑا ہوا ہے. دوسری طرف نادیا, صوبہ سرحد کے شمالی علاقوں میں روایتی فیسٹیول شروع ہو چکا ہے جس میں صوبہ پختونخوا کے لوگ جو روایتی ان کا کھیل ہے جس میں وہ پرناب مکھرجی سائز کے دمبے کے ساتھ بزکشی کھیلیں گے. That's all from this week, Nadia. Stay tuned for the more news. Over to you, Nadia. اور ممبئی کے اندر شیو سینا کے کارکنان نے اپنے بہنوئی پاکستانی ایکٹر شکیل صدیقی پر حملہ کر دیا. اس میں شکیل صدیقی نے کہا ہے مارا وارا تو نہیں ہے, ہاں گالیاں دی اس میں کیا ہے, وہ تو یہاں پر بھی پڑتی ہیں. کون سی بڑی بات ہے, لو کر لو بات. اور فاسٹ بالر محمد آصف عرف ہیروئنچی پر اسلحہ, ہیروئن اور افیم کا جرم ثابت ہونے کے بعد دبئی جانے پر پابندی لگا دی گئی ہے. ویسے اب اس کو بھی تمغہ ملنا چاہیے یار, اٹ ڈیزروز اٹ. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. آج ہم بہت نراش ہیں یار, بہت ہی غمگین اور گمبھیر